अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आयत नंबर 78। वदावूद वसुलैमान इज़ यहकुमानि फ़िल हर्स इज़ नफ़शत फ़ीहि गनमुल क़ौम वकुन्ना लिहुक्मिहिम शाहिदीन। और दाऊद और सुलेमान को जब वो दोनों एक खेत के बारे में फैसला कर रहे थे, जब उसमें कुछ लोगों की बकरियां चर गई थीं और हम ही इनके फैसले के गवाह थे। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम एक ऐसे मामले का फैसला कर रहे थे जिसमें एक खेत का मुकदमा पेश हुआ। यह कुमानी का मतलब है कि दोनों फैसला कर रहे थे, यानी दोनों को फैसले की समझ और इख्तियार हासिल था। असल मसला ये था कि एक शख्स की खेती, यानी कि जो खेती का मालिक था, वो नफशत फीही गनमुल कौम, यानी चरवाहे की बकरियां इस खेत में दाखिल हो गईं जो फसल का मालिक था, और उसकी फसल को सारा नुकसान पहुंचा दिया। अब देखें, एक मिसाल से समझाती हूँ कि कोई चीज़ अपनी जगह से बिखर जाए या फैल जाए। जैसे अगर कोई चीज़ इकट्ठी हो और फिर वो टूट कर इधर उधर फैल जाए, इसी तरह बकरियां भी चरवाहे की गफलत की वजह से इधर उधर फैल गई थी, और जो फसल का मालिक था उसकी सारी की सारी फसल जो तैयार हो चुकी थी उसको खराब कर दिया, नुकसान पहुंचा दिया। फिर ये मुकदमा हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के सामने आया तो उन्होंने फैसला फरमाया कि बकरियां खेत के मालिक को दे दी जाएं। लेकिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इसे बेहतर और ज़्यादा आसान और इंसाफ वाला हल बताया। बकरियां वक्ती तौर पर खेत के मालिक को दे दी जाएं, लेकिन वो इससे भरपूर फायदा उठाए और बकरियों का जो मालिक है वो इस दौरान खेत की देखभाल करे और उसे दोबारा पहले जैसा कर दे। फिर जो बकरियां हैं वो यानी कि चरवाहे को वापस कर दी जाएं। ये हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने सलूशन निकाला था। और मुफस्सिरीन के मुताबिक उस वक़्त हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की जो उम्र थी तकरीबन वो 16 साल थी। इस कम उम्री के बावजूद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इन्हें बहुत ज़्यादा समझ और हिकमत अता फरमाई थी, और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने इन्हें एप्रिशिएट भी किया था क्योंकि उन्होंने उनसे बेहतर सजेशन दिया था। आयत नंबर 79। फ़फ़हम्नाहा सुलैमान वकुल्लन आतैना हुक्मन वइल्मा वसख्खरना मअ दावूद अलजिबाल युसब्बिहन वत्तैर वकुन्ना फ़ाइलीन। तो हमने सुलेमान को समझा दिया और हमने दोनों को हिकमत और इल्म अता किया था, और दाऊद के साथ हमने पहाड़ों को और परिंदों को भी मुसख्खर किया जो तस्बीह करते थे, और ये सारे काम करने वाले हम थे। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, इस मामले में हमने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को ज़्यादा बेहतर फहम फरास्त अता की थी। यानी खेत वाले मुकदमे में उन्होंने जो ज़्यादा बेहतर और मुतवाज़न हल था वो पेश किया, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से दी गई खास समझती हुई। लेकिन साथ ही अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वाज़ह फरमाया कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम दोनों को हमने हिकमत और गहरी फहम फरास्त दी थी। यानी दोनों नबी दोनों नबी इल्म और फैसले की सलाहियत रखते थे। इसके बाद अल्लाह ताला ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की एक खास नेमत बयान फरमाई। इनके साथ पहाड़ परिंदे भी अल्लाह रब्बुल आलमीन की तस्बीह बयान करते थे, अल्लाह ताला की बड़ाई बयान करते थे। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के साथ हम आहंग हो जाते थे। ये सब अल्लाह ताला के हुक्म और कुदरत से होता है। अल्लाह ताला हर चीज़ पर मुकम्मल कुदरत रखने वाले हैं। आयत नंबर 80। वअल्लमनाहु सनअत लबूस लकुम लितुहसिनकुम मिन बअसिकुम फहल अंतुम शाकिरून। और हमने इसको तुम्हारे लिए जरा बनानी सिखाई ताकि तुम्हारी जंग में तुम्हें महफूज रखे, तो क्या तुम शुक्र अदा करने वाले हो? अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम्हारे फ़ायदे के लिए ज़रा जंगी लिबास बनाने का इल्म सिखाया ताकि वो तुम्हें जंग के ख़तरात से महफूज रखे। और ये ख़ास नेमत थी, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के लिए लोहे को नरम कर दिया, यानी वो आग के बगैर भी लोहे को आसानी से अपने हाथ से मोड़ लेते थे। इससे मजबूत और महफूज ज़रें तैयार करते थे।
یہ کوئی عام انسانی مہارت نہیں تھی بلکہ اللہ رب العالمین کی طرف سے ایک خاص معجزہ ان کو عطا کیا گیا تھا۔ البتہ اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس سے پہلے لوہا موجود نہیں تھا یا استعمال نہیں ہوتا تھا اور موجود بھی تھا، لیکن حضرت داؤد علیہ السلام کو خاص طور پر ذرا بنانے کا ہنر، اس میں آسانی عطا کی گئی، اور اسی دور میں اس صنعت کو زیادہ منظم اور محفوظ انداز میں استعمال کرنے کی رہنمائی دی گئی۔ پھر اللہ رب العالمین فرماتے ہیں، کیا تم اس نعمت پر شکر ادا کرنے والے ہو؟ یعنی انسان کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں اور ہنر کو صحیح طریقے سے استعمال کریں، اللہ رب العالمین کا شکر ادا کریں، اس سے خود بھی فائدہ لیں، دوسروں کو بھی فائدہ پہنچائیں۔ آیت نمبر 81، وَلِسُلَيْمَانَ الرِّيحَ عَاصِفَةً تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وَكُنَّا بِكُلِّ شَيْءٍ عَالِمِينَ۔ اور سلیمان کے لیے تیز ہوا کو مسخر کر دیا جو اس کے حکم سے اس سرزمین کی طرف چلتی تھی جس میں ہم نے برکتیں رکھی تھیں، اور ہم ہر چیز کا علم رکھنے والے تھے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے ہوا کو مسخر کر دیا گیا تھا جو ان کے حکم کے مطابق چلتی تھی اور انہیں اس بابرکت زمین کی طرف لے جاتی تھی جس میں اللہ رب العالمین نے خیر و برکت رکھی تھی، یعنی فلسطین اور اس کے ارد گرد کے علاقہ۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے بارے میں دوسری آیات یعنی کہ سورہ سبا اور سورہ صاد سے یہ بات بھی معلوم ہوتی ہے کہ ہوا ان کے لیے بہت تیز رفتار بنا دی گئی تھی، یعنی کہ ہوا ان کے لیے بہت تیز تھی۔ اس دن وہ اتنا سفر کر لیتے تھے جتنا عام انسان مہینوں میں کرتا ہے۔ صبح کا وقت چلنے والی ہوا انہیں ایک مہینے کی مسافت تک لے جاتی تھی، سیم اسی طرح شام کو واپس اسی رفتار سے لے آتی تھی۔ بعض روایات میں آیا ہے کہ وہ اپنے لشکر اور سامان سمیت ہوا پر سفر کرتے تھے، اللہ تعالیٰ کے حکم سے ان کے لیے بالکل فرما بردار تھے، جہاں وہ چاہتے تھے مشرق مغرب شمال یا جنوب ہوا اسی طرف لے جاتی تھی۔ یہ سب اللہ رب العالمین کی قدرت تھی کیونکہ اصل اختیار اللہ رب العالمین کے پاس ہے۔ آج کے دور میں اگرچہ انسان نے ہوائی جہاز کے ذریعے ہوا کو کسی حد تک اپنے کام میں لگا لیا ہے، لیکن یہ بھی دراصل اللہ رب العالمین ہی کے دیے ہوئے علم اور قوانین کا نتیجہ ہے، مگر انسان اکثر اس پر تکبر میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ ساری طاقت اور علم اللہ رب العالمین کی عطا کرتا ہے، وہ جسے چاہے جو چاہے جیسا علم چاہے دینے پہ قادر ہے۔ آیت نمبر 82، وَمِنَ الشَّيَاطِينِ مَن يَغُوصُونَ لَهُ وَيَعْمَلُونَ عَمَلًا دُونَ ذَلِكَ وَكُنَّا لَهُمْ حَافِظِينَ۔ اور شیاطین میں سے بھی جو اس کے لیے غوطہ لگاتے تھے اور اس کے علاوہ دوسرے کام بھی کرتے تھے، اور ہم ہی ان کے نگہبان تھے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے شیاطین کو مسخر کیا گیا، ان میں سے کچھ سمندر میں غوطہ لگاتے تھے یعنی قیمتی چیزیں نکالتے تھے، اور کچھ بڑے بڑے اور مشکل کام میں انجام دے دیتے تھے، جیسے بلند و عظیم عمارتیں بنانا، مضبوط ڈھانچے تیار کرنا اور مختلف بھاری تعمیرات کے کام وغیرہ کرنا جو عام انسانوں کے لیے ممکن نہیں تھے۔ پھر دیکھیے جو ملکہ سبا ہے، پھر اس کا کس طرح تخت وہ لے کے آئے، تو یہ سب اللہ تعالیٰ کے حکم سے تھے۔ فردر ہم آیات میں انشاءاللہ اس کو پڑھیں گے۔ ان کے تابع تھے اور اللہ رب العالمین ہی ان کی حفاظت اور نگرانی کرنے والے تھے، یعنی وہ مکمل طور پر اللہ رب العالمین کے قابو اور حضرت سلیمان علیہ السلام کے حکم کے تحت کام کرتے تھے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ وہ ہمیں دین کا سچا فہم نصیب فرمائے، اس پہ خود بھی عمل کرنے، دین کا پیغام دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔